व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल हमने इंफाक के बारे में पढ़ा। इंफाक का मतलब है अल्लाह ताला की राह में खर्च करना, और इसमें अल्लाह ताला हमें बहुत दफ़ा मोटिवेट करते हैं कि जब तुम अल्लाह की राह में खर्च करोगे तो तुम्हें किसी का माल की कमी नहीं होगी। मैं दुनिया में भी तुमको माल से नवाजूंगा और आखिरत में तो बहुत ही ज्यादा नेमतों का अल्लाह की बारिश होगी। तो अल्लाह ताला ने कहा, अब जो कल हमने आखिरी आयत पढ़ी थी कि जो लोग अल्लाह की राह में सुबह और शाम खर्च करते हैं, पोशीदा और एलानिया, जैसे भी उनको लगे, उनका अजर उनके रब के पास है, और उनके लिए ना तो किसी खौफ का मौका होगा और ना ही किसी चीज के छिन जाने का मौका होगा। और इसके बाद आपको पता है इंफाक के ऑपोजिट जो बात जाती है वो सूद है। तो जो अरब लोग थे, और आजकल के जमाने के अंदर भी ऐसे बहुत सारे इदारे हैं जो अगर आपको कर्जा देते हैं तो कर्जे को जब वो कहते हैं कि असल रकम को जब आप वापस करेंगे तो हम इतनी इजाफी रकम आपसे लेंगे। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि अगर कोई नीडी पर्सन है आपके पास तो आप उसको उससे इजाफी रकम ना लें, उससे सूद का मुतालबा ना करें, क्योंकि सोसाइटी के अंदर इंफाक फलता फूलता है, लेकिन जो सूद है वो सोसाइटी की जड़ों को खोखला करता है। तो जरूरतमंद इंसान जब आपके पास आता है अपनी जरूरत के लिए, तो उसको तुम अल्लाह की राह में कर्ज दो और उसको मोहलत दो कि वो अपनी असल रकम को लौटा सके। तो इसके बारे में बहुत सारे सवाल हैं। अरब लोग भी बड़ा कॉमन था उनके अंदर सूद खोरी करना, और आजकल के जमाने में भी बहुत सारे लोग हैं या कंपनियां हैं जो इस तरह के काम करती हैं। तो जो सूद है ये इंफाक के ऑपोजिट है। और जब हम खर्च करने लगते हैं तो एक दफा हमारे दिल के ऊपर जरूर एक हमला होता है कि नहीं जी, हम अपने माल को बढ़ा चढ़ा के क्यों ना हासिल करें। तो लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कि ये सोसाइटी की जो जड़ें हैं उनको खोखला करने वाली चीज है सूद। तो सूद से तुम लोग बचो। ठीक है। तो अब हम चलते हैं आगे और देखते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा, आप देखिए कि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आखिरी खुतबा दिया अपनी जिंदगी का हज्जतुल विदा के मौका पर, उस मौका पर भी आपने ये बात कही कि मैं सूद से खत्म कर रहा हूँ, सूद के सिस्टम को मैं खत्म कर रहा हूँ मक्का के अंदर से। और सबसे पहली एग्जाम्पल मैं खुद बनता हूँ कि मैं अपने चचा इब्ने अब्बास का सूद माफ करता हूँ। तो ये जितना नमाज के बाद इंफाक की हिदायत कुरान मजीद में की गई है, उतनी ही ज्यादा सूद की मुमानियत की गई है। तो अल्लाह ताला ने ये कहा, आयत नंबर 175 है, 275 है, अल्लज़ीना याकुलूना रिबा ला यकुमूना इल्ला कमा यकुमुल लज़ी यतखब्बतहु शैतानु मिनल मस ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा वअहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा फमन जाअहु मौइज़तुम मिन रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफा व अम्रुहु इलल्लाह वमन आदा फउलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। जो लोग सूद को खाते हैं वो क्यामत के दिन अल्लाह के हुजूर इस तरह पेश किए जाएंगे जैसे हवास बाख्ता पागल इंसान जिसको शैतान छू कर बावला कर दे। निश्चित जो रिबा है, सूद है, वो सोसाइटी को खोखला करने वाली। देखिए, अगर एक जरूरतमंद बंदा आपके पास उधार लेने आया है, वो पहले ही नीडी पर्सन है, और आप उसको कहते हैं कि असल दर के साथ मुझे ये इजाफी रकम भी देना, तो उसने ना सिर्फ आपके असल दर को पैदा करना है बल्कि
सूद को पैदा करना है। तो जो उसके लिए बेचारे के लिए पहले मुश्किल थी कि वो अपनी जरूरत को पूरा नहीं कर रहा, वो आपके लिए इजाफी रकम कहाँ से लेकर आए। तो अल्लाह ये उसका नतीजा ये निकलता है कि जो लोग बर वक्त अपना कर्जा अदा नहीं कर सकते, उन पर सूद पर सूद बढ़ता चला जाता है और बेचारे असल दर से कई गुना ज्यादा मकरूज हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग सूद को खाते हैं, अल्लाह के हुजूर क़यामत के दिन वो ऐसे खड़े होंगे जैसे वो शख्स जिसको शैतान ने छू कर बावला और पागल कर दिया। वो कहेगा, हाय ये मेरी बदबख्ती, ये मेरे साथ क्या हो रहा है, ये मेरा तो सारा अंजाम खराब हो गया। वो पागल और बावला हो जाएगा। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इस वजह से होगा कि दुनिया में सूद खाने वाले लोग कहा करते थे, इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, कारोबार भी तो सूद है। कारोबार भी तो सूद है, जो आप चीजें बेचते हैं, खरीदते हैं, उस पर आप मुनाफा लेते हैं। तो वो कहते हैं कि कारोबार भी तो सूद है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कारोबार सूद नहीं है। कारोबार सूद नहीं है। कारोबार के अंदर एक कारोबारी आदमी मेहनत करता है, मुशक्कत करता है, ग्राहक को प्रोवाइड करता है आसानियां, और फिर अपनी मेहनत और मुशक्कत और खून बहाने पर वो थोड़ा सा प्रॉफिट लेता है। तो और उसको ये भी अंदेशा होता है कि मैंने जो कारोबार में इन्वेस्टमेंट की है, पता नहीं उसका फायदा मुझे पहुंचेगा या माल जो है वो खत्म भी हो सकता है, उसका नुकसान भी हो सकता है। तो दर हकीकत कारोबारी आदमी जो होता है वो अपनी मेहनत, अपनी मुशक्कत और अपने खून बहाने का जो है वो एक थोड़ा सा इजाफी रकम लेता है। और सूद में क्या होता है? सूद में ये होता है कि आप एक जरूरतमंद को पैसे उधार उसकी जरूरत के लिए इसलिए देते हैं कि अगर उसने आपसे 1,000 लिया है और वो कहेगा कि मुझे आपने 2,000 करके वापस करने हैं, और जब तक मकरूज आदमी उसको वापस नहीं करता तो उस वक्त रकम जो है वो बढ़ती चली जाती है, यहाँ तक कि असल दर से कई गुना ज्यादा जो है वो सूद हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने कहा, कालू इन्नमल बैउ मिस्लु रिबा, ये बेवकूफ और अहमक लोग ये कहते हैं कि सूद, कारोबार जो है, खरीदो फरोख्त जो करना है, वो भी तो सूद है। वअहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रम रिबा, हालांकि अल्लाह ताला ने कारोबार को हलाल किया है और सूद को हराम किया है। अल्लाह ताला ने कारोबार को हलाल किया है और सूद को हराम किया है, और इनकी लॉजिक भी समझ में आती है। तो ये बेवकूफ लोग इस तरह की बातें करते हैं। फमन जाअहु मौइज़तुम मिन रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब किसी शख्स के पास तेरे रब की नसीहत पहुंच गई और वो इस बात से बाज आ गया, तो उसके लिए माजी में जो गलतियां उसने की, पास्ट में जो गलतियां उसने की, वो अल्लाह माफ कर दे। यानी आपको शऊर नहीं था, आपको पता नहीं था, आप ने कोई सूदी मामला कोई किया, तो फिर आपको पता चला कि ये तो मना है, आपने माफी मांग ली अल्लाह ताला से। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि पास्ट में जो गुनाह हो जाएगा, अल्लाह ताला उसको माफ करने वाले हैं। व अमरुहु इलल्लाह, और उसका मामला अल्लाह के हवाले है। यानी उम्मीद है कि अल्लाह ताला उसकी माफी मांगने पर, तौबा करने पर उसको माफ कर देंगे। वमन आदा फउलाइका अस्हाबुन नार, लेकिन जो खुदा और खुदा के रसूल के अहकामात के आने के बाद फिर अपनी सरकशी को कंटिन्यू करेगा और सूदी मामलात करेगा, तो यही लोग होंगे जो जहन्नुम के साथी होंगे। हुम फीहा खालिदून, और वो इस जहन्नुम में हमेशा रहेंगे। ठीक है। अल्लाह ताला कहते हैं, यम हकल्लाहु रिबा व युर्बिस सदाकात,
अल्लाह ताला सूद की जड़ खत्म करना चाहते हैं। अल्लाह ताला जो है वो सूद को घटाते हैं, सूद को कंडेम करते हैं और जो इन्फाक है उसको बढ़ाते हैं। आपने कितनी खूबसूरत मिसाल पढ़ी थी कि जो लोग अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, जरूरतमंदों को देते हैं, उनकी मिसाल ऐसी है कि वो एक बीज बोते हैं जिसकी 7 टहनियां निकलती हैं और हर टहनी पर 100 दाना। तो इस तरीके से अल्लाह आपके इंफाक को बढ़ाए चढ़ाएगा और अल्लाह ताला आपको उसका अजर देगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि सोसाइटी के अंदर अल्लाह को सूद सख्त नापसंद है। अल्लाह सूद को घटाते हैं, माल की बरकत खत्म हो जाती है और सदकात को अल्लाह ताला नशोनुमा देते हैं। सोसाइटी के सर्वाइवल में सदकात का बड़ा रोल है। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम, और अल्लाह ताला किसी ना शुक्रे गुनाहगार को पसंद नहीं करते। अल्लाह ने आपको अपनी जरूरत से ज्यादा दिया है, आप अपने जरूरतमंदों को कर्ज देते हैं। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में ये भी कहा कि अगर मखरूस कर्ज उतारने में कुछ देर लगा रहा है तो उसको मोहलत दो, अगर आप कर सकते हो तो उसको मोहलत दो। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो कोई दोबारा इस काम को कंटिन्यू करेगा तो वो जहन्नुम में जाएगा और इसमें हमेशा रहेगा। अल्लाह ताला सूद को घटाते हैं, सदकात को बढ़ाते हैं और अल्लाह ताला किसी काफिर गुनाहगार से मोहब्बत नहीं करते। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व अक़ामुस सलाता व आतुज़ ज़काता लहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। बेशक वो लोग जो ईमान लेकर आए और जिन्होंने अमले साले भी किए, ईमान के साथ अमले साले लाजमी तौर पर मशरूत है। यानी जैसे हम ये कहें जी हम तो मुसलमान हैं और हम तो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, लेकिन ना हमारी सोच में पाकीज़गी है, ना हमारे अमल में पाकीज़गी है, ना हम अल्लाह के अहकामात के मुताबिक जिंदगी बसर करते हैं, तो जाहिर बात है कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों से तो मोहब्बत नहीं करेगा। लेकिन अल्लाह उन लोगों से जो ईमान और अमले साले दोनों मशरूत है, ईमान के साथ आपके अमल में भी तब्दीली आनी चाहिए, आपका अमल भी अपनी रजा, अपने रब की रजा पे राजी होने वाला होना चाहिए। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो लोग ईमान लेकर आए, बेहतरीन अमाल करते हैं, नमाज कायम करते हैं, जक़ात देते हैं, लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, उनका बहुत ज्यादा अजर होगा उनके रब के पास। देखिए 5 अरकान इस्लाम में, लेकिन अल्लाह ताला फर्स्ट 2 पर बहुत ज्यादा जोर देते हैं और अल्लाह ताला ने ये बात कही हुक्मराने वक्त से जो कि मुसलमान हो उससे। अल्लाह ताला ने ये बात की कि जो लोग नमाज अदा करें मस्जिदों में जाकर और ज़कात अदा करें, फ़खल्लु सबीलहुम, तो हुकूमत वक्त उन पर मजीद कोई बोझ नहीं डाले। तो ये दोनों मामलात जो हैं ये सोसाइटी से रिलेटेड हैं। तो मर्दों के लिए लाजमी है कि वो मस्जिदों में जाएं और अपनी राह में अल्लाह की राह में ज़कात, सदकात और खैरात करें। कल मैंने जैसे कि आपको बताया था कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले जाते हैं और हजरत अबू बकर सिद्दीक को खलीफा बना दिया जाता है, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा, लोगों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया। जो नए मुसलमान लोग हुए थे उन्होंने कहा कि अबू बकर तो बहुत नर्म तबाह है, हम कुछ भी करेंगे तो वो हमारे खिलाफ कुछ नहीं कर सकता, तो उन्होंने ज़कात देने से मना कर दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि जो कोई एक रस्सी भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ज़कात के तौर पर देता था और आज वो नहीं दे रहा, तो मैं उसके खिलाफ किताल करूंगा। हजरत अबू बकर ने, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि अबू बकर जरा नरमी से काम लीजिए, अभी अभी अल्लाह के रसूल इस दुनिया से गए हैं और अगर आप इनके खिलाफ कोई किताल करेंगे तो ये ना हो बगावत टूट पड़े। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा
کہ میرا زکات کے معاملے میں اٹل فیصلہ ہے اور میں ضرور وہ چیزیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے میں وہ ضرور کروں گا، اور اگر کوئی نہیں اس پر میرا ساتھ دیتا تو میں اس کے خلاف جہاد کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز اور زکات یہ دونوں ایسے ارکان ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں بار بار ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو لوگ نماز کا اہتمام کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، ان کا اجر ان کے پروردگار کے پاس بے تحاشا ہوگا۔ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ میں نے ہمیشہ آپ سے کہا کہ یہ آیت آخرت سے جڑتی ہے۔ دنیا میں انسان کو نقصان بھی آتے ہیں، پریشانیاں بھی آتی ہیں، مگر ایک مومن جب قیامت کے دن اٹھے گا تو خدا کی رحمتیں اس پر برس رہی ہوں گی۔ اس کا جبکہ ایک مشرک اور کافر اور نافرمان کا دل پتے کی طرح لرز رہا ہوگا، اللہ کے مومنوں کے بندوں کو ایک خاص اطمینان اور سکون ہوگا، اور ان کے دل میں کوئی خوف نہیں ہوگا، اور جب وہ اللہ سے اپنا رزلٹ پائیں گے تو ان کو کوئی غم نہیں ہوگا۔ جبکہ نافرمان لوگوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جب ان کو ان کے اعمال بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے تو وہ کہیں گے کہ ہائے ہماری ہلاکت، ہم تو بہت ہی زیادہ نقصان میں پڑے، اے کاش ہماری موت ہی اٹل ثابت ہوتی اور ہمیں دوبارہ نہ اٹھایا جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، اے لوگو جو ایمان لے کر آئے ہو اللہ سے ڈرو، اور سود میں سے جو رقم تم نے وصول کرنی ہے اس کو چھوڑ دو۔ اپنی سوسائٹی کے اندر تم نے لوگوں سے جو رقوم لینی ہے، قرضے کے پیسے لینے ہیں، اصل رقم وصول کرو اور سود کو چھوڑ دو۔ ان کنتم مومنین، اگر تم اپنے ایمان میں سچے ہو، اللہ پر ایمان رکھتے ہو، دنیا اور آخرت میں خدا پر یقین رکھتے ہو اور بہترین اعمال کرتے ہو، تو پھر ان کنتم مومنین اگر تم سچے ہو تو لوگوں کو اصل رقم واپس لو، اور جتنا بھی سود مقروض کا بنا ہے اس کو معاف کر دو۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اور اگر تم سود کو نہیں چھوڑو گے تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ نہیں، ان کے خلاف اسلامی ریاست کے اندر اگر اسلامی حکمران ہیں تو ان کے خلاف باقاعدہ قتال اور جنگ کی جائے گی، جو زکوٰۃ ادا نہیں کر رہے اور سودی کاروبار کر رہے ہیں۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اگر تم معاف کر دو، اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لو، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی پشیمانی کر دو، تو اصل زر پر تمہارا حق ہے۔ اصل زر پر رؤوس اموالکم کا مطلب ہے کہ جو اصل مال ہے اس پر تمہارا حق ہے۔ ولا تظلمون، نہ تم لوگوں پر ظلم و ستم کرو اور نہ ہی تم پر ظلم و ستم کیا جائے۔ خدا کی مخلوق پر نہ تم ظلم و ستم کرو اور خدا تم پر ظلم و ستم نہیں کرے گا، تم پر اپنی رحمتیں نازل کرے گا۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى الْمَيْسَرَةِ۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کتنی کرٹسی اور کتنا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایک مومن کو ابھارتے ہیں نیکی کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہ تنگ دست ہو، جس کو تم نے قرض دیا ہے اگر وہ تنگ دست ہو، فَنَظِرَةٌ إِلَى الْمَيْسَرَةِ، اے لوگو خدا کا رزق تم پہ نازل ہوتا ہے، خدا نے تم کو دینے والا بنایا ہے، تمہیں بڑا خوش قسمت بنایا ہے کہ تمہارے پاس اتنا مال ہے کہ تم دے سکتے ہو، لہٰذا اگر کوئی تنگ دست ہو تو اس کو خوشحالی تک کی مہلت دو، اس کو خوشحالی تک کی مہلت دو، اس کو ٹائم دو کہ وہ تمہاری رقم کا انتظام کر سکے اور تمہیں واپس لوٹا سکے۔ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اور دیکھو اس سے بھی آگے بڑھ کر تم ایک کام کر سکتے ہو، اور وہ یہ کہ اگر ضرورت مند آدمی اپنی اصل رقم تم کو واپس نہیں کر سکتا تو تم اگر اس کو معاف کر دو تو کیا ہی بات ہے، ٹھیک ہے۔
اب यहाँ पर जो जेन्युइन जरूरतमंद है उनकी बात की जा रही। अब वो लोग हैं जो लोगों से कर्जे ले लेते हैं इस नियत पर कि वापस हमने क्या लौटाना, जो कि आजकल के जमाने में ऐसा ही चल रहा है। तो उनको भी ये बात सुननी चाहिए, याद रखनी चाहिए कि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी का नमाज जनाजा पढ़ाते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से पूछते थे कि मरने वाले ने किसी का कर्ज तो नहीं देना, और जब किसी का कर्ज देना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बेटे को, औलाद को कहते कि इसका पहले कर्ज अदा करो और फिर मैं नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा। मीरास के मामलात के अंदर जो हमने जो आयतें पढ़ी थी तकसीम वरासत की, उसमें जगह जगह आपने ये पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने ये बात की कि जिसकी मीरास को तकसीम किया जा रहा है पहले उसके कंधों पर कोई कर्ज हो उसको उतारो, और जो वसीयत की गई है उसको पूरा करो, फिर उसके बाद जो प्रॉपर्टी है वो उसके हकदारों में तकसीम की जाएगी। तो इसका मतलब है कि साफ किरदार, साफ सुथरा किरदार, बाइज्जत और बावकार रहने के लिए दुनिया और आखिरत में अव्वल तो आप कर्ज ना लें, कोशिश करें कि आप कर्ज ना लें, अपने मामलात, अपने तरीके इस तरह से रखें कि आपको कर्ज ना लेना पड़े। और अगर आपको जरूरत पड़ जाए कर्ज लेने की तो आप वादे के मुताबिक उसको अदा करें, जो टाइम है उसको आप अदा करें। और जब आप ये देखें कि कोई जेन्युइन रीजन है कि मकरूज हमारा कर्जा अदा नहीं कर सकता, तो अल्लाह रहमान और रहीम ने कहा कि उसको मोहलत दे दो कि वो कुछ और दिन में तुम्हारी पैसों का अरेंजमेंट करे। और अगर क्या ही बात है, तुम फयाजी की बात करो और गिना की बात करो, तो जरूरतमंद को अगर किसी ने अपनी जरूरत के तहत तुमसे दिया और अदा नहीं कर पा रहा तो तुम माफ कर दो, तो क्या ही बात है। वान तसद्दकु खैरुल्लकुम इन कुंतुम तालमून, कि अगर तुम माफ कर दो तो फिर अल्लाह ताला बख्श दो तो अल्लाह तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है। अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में तुम्हारे लिए बहुत रहमतों के दरवाजे खोलेगा, तुम्हारे माल में बड़ी बरकत देगा। तो अल्लाह ताला ने कहा वत्तकू यौमन तुरजाऊन फीहि इलल्लाह, इस दिन से डरो जिसमें तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओ। उस दिन से डरो जिस दिन तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे। सुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून, फिर हर जान को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और किसी के साथ जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। एक डे ऑफ जजमेंट को याद रखो, एक रोजे जजाओ सजा को याद रखो कि उस दिन तुम्हारा पूरा का पूरे अमाल नामों के मुताबिक खुदा अपने वादे पूरे करेगा। और अल्लाह ताला, जैसे कि मैं आम तौर पर बताती हूँ कि जन्नत में अल्लाह के यहाँ कामयाब होने वाले लिस्ट में जो सबसे आखिर में बंदा उसका रिजल्ट हाथ आएगा, बड़ी मुश्किल से वो पास हुआ, उससे अल्लाह ताला पूछेंगे कि ए बंदे तू बता तेरी क्या ख्वाहिश है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जन्नत में एक तो वो लोग हैं जो मेरिट पर जाएंगे, कामयाब होंगे, अल्लाह ताला उनको अपनी नमाज से नवाजेगा। एक ये होगा कि जो आखिर में बहुत मुश्किल से मार्जिन से वो पास हुआ तो अल्लाह ताला उसको कहेंगे बता तुझे क्या चाहिए। वो बंदा कहेगा, सारी अपनी ख्वाहिशात का जिक्र कर देगा, मुझे ये चाहिए, मुझे घर चाहिए, मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे जहाज चाहिए, मुझे प्लॉट चाहिए, मुझे बड़े बड़े लॉनों वाले महल चाहिए। सब अल्लाह सब कुछ देने के बाद भी कहेगा ये तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक ये सारा कुछ है, और इससे ज्यादा 10 गुना और भी मेरी तरफ से अनायत की जा रही है तुम पर। तो ये नतीजा है। और हमारा परवरदिगार कहता है कि ए लोगो फस्तबिकुल खैरात, खैरात करने में सबसे आगे बढ़ो। और अल्लाह ताला कहता है कि मुकाबला करना है तो नेकी के मैदान में मुकाबला करो, दुनियादारी, दिखावा, मसनूईपन, इन चीजों में अपने आप को जाया करने की कोशिश ना करो। जैसे आजकल मैं ये देखती हूँ कि हमारे यहाँ इतना क्रेज है
कि हम लोग जो होते हैं वो आला ब्रांड की चीजें पहनना चाहते हैं, जबकि अच्छी चीज जो है वो कम प्राइस पे भी मिल जाती है। लेकिन हमने चूंकि लोगों को दिखाना होता है कि हम इतने अमीर हैं, तो हम किसी कम ब्रांड पर इत्तेफाक नहीं करते। हमारी जूतियां, मैंने गौर किया है कि हमारी जूतियां जो हम पहनते हैं उन पे भी ब्रांड नेम लिखा होता है। हम जो पर्स इस्तेमाल करते हैं उस पे भी ब्रांड नेम लिखा होता है। अब आपने ये किसको दिखाना है? ठीक है। अब मैंने ये सुना कि कई कई लाख रुपए के पर्स होते हैं, जूते होते हैं। एक एक जूता तो मैंने देखा था खबरों के अंदर के जी, वो जूता, उस जूते पर बड़े साइज का डायमंड लगा हुआ था, और वो जूते की कीमत जो थी वो 4 करोड़। अब मुझे ये बताइए कि पहनने वाले पांव अगर खूबसूरत हैं तो बहुत मुनासिब कीमत पर जूते भी मिल जाते हैं, पर्स भी मिल जाते हैं, हर चीज मिल जाती है। लेकिन हमने तो दौड़ लगानी है ना कि हम ज्यादा पैसे वाले हैं, हम ज्यादा अमीर हैं, तो बाकी लोग हमसे कमतर हैं। ये जो चीज है ना, ये एहसास कमतरी की गम्माजी करता है। मैं अपनी क्लास में बार बार हर दफा ये बात कहती हूँ कि अगर आपकी पर्सनैलिटी के अंदर बहुत सारी क्वालिटीज हैं, अच्छी क्वालिटीज हैं, तो लोग आपकी पर्सनैलिटी से मुतासिर होते हैं, आपके पैसों से नहीं मुतासिर होते। दो, आप बहुत अच्छी बातें करती हैं, आप बहुत अच्छा बोल लेती हैं, आपके अंदर अल्लाह ताला ने और बड़ी क्वालिटीज रखी हैं, बेहतरीन सलाहियतें रखी हैं। आपकी शख्सियत से मुतासिर होने के लिए ये ही काफी है। आपकी शख्सियत से मुतासिर होने का ये बिल्कुल मसनूई तरीका है कि आप जूते ऐसे पहन के जाएं जो बहुत महंगे हों, पर्स ऐसे पहन के जाएं कि उनकी कीमत बहुत ज्यादा हो, कपड़े आप ऐसे बनवाएं। जैसे कि आजकल शादियों के बारे में मैं सुन रही हूँ कि मुझे तो लगता है कि 1 लाख 2 लाख का जोड़ा भी बड़ा महंगा है। लेकिन मैं जैसे सोसाइटी में सुनती हूँ कि वो जी आला ब्रांड्स के जो जोड़े बनते हैं, तो कोई 30 लाख का, तो कोई 35 लाख का, तो कोई करोड़ों में। तो ये बात ये है कि आपकी सोसाइटी के अंदर कितने गरीब हैं। जरा रात को लाहौर शहर में जाकर देखें, रात के वक्त फुटपाथों पर लोग सो रहे होते, छोटे छोटे बच्चे दिन में मजदूरी करते हैं और रातों में फुटपाथों पे सोते हैं। कभी आपके जमीर ने आपको झंझोड़ा कि तुम तो बहुत आला लिबास पहन रही हो, ये बच्चे जो हैं भूखे सो रहे हैं, इन बच्चों के पास स्कूल जाने के पैसे नहीं है, इनके माँ बाप जो हैं वो इनको सुबह सुबह मांगने के लिए निकाल देते हैं, और शाम को घर नहीं आने देते जब तक वो पैसे ना लेकर आए। तो देखिए अल्लाह ताला ने ना आसाइशों को अप्रिशिएट किया। अब जैसे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग अंदर से खोखले होते हैं, ना उनके अंदर ईमान होता है, ना उनके अंदर सदाकत होती है, ना उनके अंदर कैरेक्टर होता है, तो वो लोग बहुत अच्छा पहनकर, बहुत महंगा पहनकर, महंगी हर चीज पहनकर, उनका हाल होता है खुशबुन मुसन्नदा। खुशबुन मुसन्नदा का मतलब है कि ऐसी लकड़ी पर आप कीमती लिबास चढ़ा दें जो अंदर से खोखली है, जिसके अंदर से दीमक लगी है, और कुछ पता नहीं कि वो लकड़ी किस वक्त धड़ाम से नीचे गिर जाए। तो जब आप अंदर से एक इंसान, अच्छे इंसान नहीं, बेहतरीन कैरेक्टर आपका नहीं, तो बेहतरीन लेपा पोती करके, बेहतरीन महंगे कपड़े पहन के आपकी पर्सनैलिटी में कोई चार्म नहीं आएगा। वो आपने कारून के बारे में पढ़ा, जो कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कजन था। अल्लाह ताला कहते हैं कि उसके पास इतनी दौलत थी, इतनी दौलत थी कि उसके खजानों की चाबियां कई ऊंट उठाते थे। कई ऊंट जो है उसकी चाबियों को, खजाने की चाबियों को उठाते थे, और जो आसपास के लोग थे वो बड़ा रश्क करते हैं, अल्लाह ताला ये इतना अमीर है, इसके पास इतनी दौलत है, काश इतनी दौलत मेरे पास होती। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जब उसकी नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ताला ने
اس کو اس کی دولت سمیت زمین میں دفن کر دیا. وہ زمین پھٹی اور اس کے اندر قارون اور اس کی دولت اور اس کی چابیاں اور اس کے جو اس کے ساتھ محبت کرنے والے تھے وہ سب زمین میں دفن ہو گئے. تو ان لوگوں نے کہا اے اللہ شکر ہے تو نے ہمیں اس کی پیروی سے بچا لیا. اللہ تعالیٰ شکر ہے کہ ہم تیرے نافرمان بندے نہیں بنے اور ہمیں اس طرح کا مال و متاع نہیں چاہیے جو انسان کے انجام کو خراب کرے. تو اللہ تعالیٰ نے یہی بات کہی کہ دیکھیے حضرت سلیمان کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بڑے بڑے محلوں میں رہتے تھے. ملکہ بلقیس کے معاملے میں آتا ہے کہ ملکہ بلقیس جب آئی حضرت سلیمان کے دربار میں تو حضرت سلیمان کا جو محل تھا اس کے فرش شیشے کے بنے ہوئے تھے, کلیئر کرسٹل, اور نیچے پانی بہ رہا تھا. تو وہ ملکہ جو خود ان آسائشوں کی عادی تھی اس کو جب حضرت سلیمان نے کہا کہ چلے اندر تشریف لے کر آئیں تو اس نے سمجھا کہ مجھے پانی میں سے اتر کر جانا ہوگا. تو اس نے اپنے پائنچے اوپر اٹھا لیے کہ میرے پائنچے گیلے نہ ہوں. تو حضرت سلیمان نے اس کو کہا کہ نہیں ملکہ سبا, یہ پانی نہیں ہے, یہ شیشے کا فلور ہے, شیشے کا فرش ہے. تو اس نے اس وقت کہا ہائے میری بدبختی کہ میں اتنی بات بھی نہ جان سکی. تو گویا وہ بھی ان تمام چیزوں کی عادی تھی, لیکن جو کچھ اللہ نے حضرت سلیمان کو نوازا اس دور پہ وہ چیز کسی کے پاس نہیں تھی. اور وہ کس لیے؟ ایک پیغمبر تو سادہ زندگی گزارتا ہے, ایک پیغمبر تو اللہ کے بندوں کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے, لیکن جب ہم ان کی زندگی کے بارے میں دیکھتے ہیں تو وہ اتنے ترقی یافتہ دور تھا, اتنا ترقی یافتہ دور تھا کہ کہا جاتا ہے کہ ان کے جو گھر تھا, ان کا جو محل تھا, اس کے باہر بڑے بڑے دیگیں, بڑے سائز کی دیگیں جو اٹھائی نہیں جا سکتی, ان میں لنگر لگتے تھے اور کھانے پکتے تھے, اور ہر وقت جو بندہ بھی ضرورت مند ہوتا وہ آ کے کھانا کھاتا. تو ریاست کا ہر بندہ اتنا خوشحال تھا, اس بادشاہ نے ریاست کے ہر بندے کو اتنا خوشحال رکھا ہوا تھا کہ اس کو اللہ کی طرف سے پھر اجازت تھی کہ وہ ان آسائشوں کو استعمال کرے. لیکن جب آپ کی جو قوم ہے, آپ کی ملت انتہائی ہینڈ ٹو ماؤتھ گزارا کرے اور آپ آسائشوں میں اور عیاشیوں میں رہیں, خدا اس بات کی اجازت نہیں دیتا. تو یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ تم اللہ کی راہ میں جتنا انفاق کرو گے اتنا تمہاری زندگی میں برکتیں نازل ہوں گی, اور اگر کوئی ضرورت مند ہے تو نظر انداز کر دو, اللہ تمہیں اپنے جناب سے دے گا. اور یاد رکھو کہ تم کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور ثم توفی کل نفس ما کسبت وہم لا یظلمون, پھر ہر جان کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا, کسی کے ساتھ ظلم و ستم نہیں کیا جائے. ٹھیک ہے, تو یہ چیپٹر ہمارا سود کے بارے میں جو تھا یہ چیپٹر ہمارا مکمل ہو گیا, اور ہم اب آگے یہ اللہ کی ہدایت کو پڑھنے لگے ہیں کہ جب آپ کسی کو ادھار دیں یا مال کا یا پیسے کا تبادلہ کرنا چاہیں تو آپ اس کو لکھ لیا کریں. اور اس ضمن کے اندر عورت کی گواہی کا بھی ذکر آ رہا ہے. اس کے اندر یہ بات ہے کہ جب آپ کوئی ڈاکیومنٹ لکھیں تو اس پر کوئی گواہ ہونا ضروری ہے, کسی گواہ کی موجودگی بہت ضروری ہے. اور اگر دو مرد میسر نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر اگر کوئی مرد آپ کو میسر نہیں ہے تو پھر آپ دو خواتین کی گواہی لو. اب اس بات کو ہمارے بارے میں بہت زیادہ ایشو بنایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میراث میں بھی کم رکھا ہے عورت کا, اور عورت کی گواہی بھی عادی رکھی ہے. تو یہ بات نہیں, میں جب آپ کو کلیئر کروں گی تو آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے نہ تو میراث کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہم پڑھ چکے ہیں کہ میراث کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ قرآن مجید کے اندر ہم نے اس ڈسکشن میں پڑھا کہ جب آپ خود اپنی پراپرٹی کو تقسیم نہیں کریں گے, آپ خود صحیح طریقے سے نہیں تقسیم کریں گے, تو پھر اللہ تعالیٰ کا ایک جنرل حکم ہے اس کے لحاظ سے آپ کو کرنا پڑے گا. اور قرآن مجید یہ بات بھی کہتا ہے
کہ جو شخص آپ کے لیے زیادہ نفع بخش ہے آپ کی میراث میں اس کا حصہ بھی اتنا زیادہ ہوگا۔ تو یہ جو چیز ہے کہ بالکل غلط فہمی ہے کہ عورت کی گواہی جو ہے وہ مرد کے مقابلے میں آدھی ہے۔ ابھی میں کچھ آیتیں آپ کو پڑھ کر سنانے لگی ہوں، تو پھر میرا خیال ہے کہ عورت کی جو گواہی ہے اس کا ذکر شاید اس کلاس میں نہ ہو سکے، لیکن میں مختصر طور پر بتانے کی کوشش کروں گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوہ، اے لوگو جو ایمان لے کر آئے ہو، اگر کسی کے ساتھ ایک متعین وقت کے لیے ادھار کا لین دین کرو تو اس کو لکھ لیا کرو، اس کو لکھ لیا کرو، اور اس کو وہ لکھے جس نے آپ کا قرض دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوہ، اے لوگوں جو ایمان لے کر آئے ہو، جب ایک خاص مدت تک کے لیے تم نے معاملہ کرنا ہے تو اس کو لکھ لیا جائے، اور اگر لائیو ایکسچینج کرنا ہے، اپنے پیسے دیے چیز خرید لی، تو اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں، لیکن جب آپ کسی سے قرض لیتے ہیں تو اس کو لکھنا بہت ضروری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، اور جس سے لکھوایا جائے وہ پورے انصاف کے ساتھ صحیح صحیح جو عبارت ہے اس کو لکھے۔ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَنْ يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ، اور جس کسی کو لکھنا آتا ہے وہ لکھنے سے انکار نہ کرے۔ یعنی لینے والا دینے والا اگر کسی بندے سے کہتا ہے کہ ہماری دستاویز کو تم لکھ دو، تو وہ نخرے نہ دکھائے بلکہ ان کی مدد کرے اس ڈاکیومنٹ کو لکھنے میں، کیونکہ اللہ نے اس پر بڑا احسان کیا، اللہ نے اس کو علم دیا۔ تو اب وہ اللہ کے بندوں کے سامنے نخرے نہ کرے، فل یکتب، تو اس کو چاہیے کہ وہ لکھے، اس چیز کو لکھے۔ وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، اور ڈکٹیشن کرائے، لکھوائے عبارت کو وہ بندہ جس نے قرض دینا ہے۔ ٹھیک ہے، قرض لینے والا ہو سکتا ہے کہ اضافے کے ساتھ بڑھا چڑھا کر لکھائے، تو جو مقروض بن رہا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو حق دیا ہے کہ وہ دستاویز لکھوائے۔ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور ہر انسان کو چاہیے اور لکھوانے والے کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے اللہ سے ڈرے، وہ اپنے اللہ سے ڈرے۔ ولا یبخس منہ شیئا، اور لکھنے میں کسی چیز کی کمی نہ کرے اور اس میں کوئی رد و بدل نہ کرے۔ فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ۔ اچھا، اگر جس نے قرض دینا ہے، ٹھیک ہے، اگر کسی نے قرض دینا ہے، وہ نادان ہے، ذہنی لحاظ سے میچور نہیں، یا انتہائی بوڑھا اور ضعیف ہے، کوئی ایسی ڈسیبلٹی ہے کہ وہ نہیں لکھوا سکتا، کوئی بھی وجہ ہے، تو اس کا جو سرپرست ہے وہ املا لکھوائے گا۔ ٹھیک ہے، مطلب ایک بچے کے لیے جو نہیں صحیح ذہنی طور پر آپ اس کے لیے قرض مانگ رہے ہیں، اور یا کوئی ضعیف ہے، بوڑھا ہے، چھوٹا بچہ ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ اگر عبارت نہیں لکھوا سکتا تو پھر اس کا ولی، اس کا نانا، دادا، چچا، ماموں، سرپرست جو بھی ہے وہ پورے پورے انصاف کے ساتھ وہ عبارت کو لکھوائے۔ وَاسْتَشْهِدُوا شَهِیدَینِ مِن رِجَالِکُم، اور تم مردوں میں سے کسی دو کو گواہ بنا لو۔ ٹھیک ہے، دو مردوں میں سے گواہ بنا لو جو اس ڈاکیومنٹ پر گواہی دیں کہ ہاں ہمارے سامنے یہ عبارت لکھی گئی تھی، اور اگر وہ سائن کر سکیں تو یہ اچھا ہے کہ جو اس طرح کی دستاویزات ہوتی ہیں ان پر دو مردوں کو گواہ بنا لو۔ اب بہت ہی ایک سینسٹیو بات آ رہی ہے جو ہمارے ہاں بہت ایشو کا باعث بنتی ہے کہ فَإِن لَمْ يَكُونَ رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ،
अगर तुमको 2 आदमी नहीं मिलते गवाही के लिए तो फिर एक आदमी और 2 औरतों को ले लो अपने उन लोगों में से गवाही के लिए जिन पर तुमको भरोसा है। 2 मर्द नहीं मिले, एक मर्द 2 औरतें ले लो, उनमें से जिन पर तुमको भरोसा है 2 औरतें, इसलिए कि अंतदिल्ला एहदाहुमा फतजुक्किरा एहदाहुमल उखरा, कि अगर एक खातून भूल जा रही है, पजल हो रही है, घबरा रही है, तो दूसरी उसके लिए दलासे का बाइस बने। अच्छा, अब ये क्या बात है? देखिए, यहाँ पर औरत की गवाही को आधा नहीं कहा गया। अल्लाह ताला ने ये बात की है कि अदालती मामलात के अंदर तुम औरत को ना घसीटो। ठीक है, अदालती मामलात, कोर्ट कचहरियां, खवातीन चूंकि रहने वाली होती हैं अपनी खवातीन के साथ अपने घर के अंदर, तो कोर्ट कचहरी जाने से खवातीन घबराती हैं और अल्लाह भी पसंद नहीं करता कि इस तरह के मामलात में औरतों को इन्वॉल्व किया जाए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इंतखाब ही तुम 2 मर्दों का करो, वो कोर्ट कचहरी जाने में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और ना ही उनको कोई घबराहट होगी। अगर नागुजीर हो, यानी अल्लाह में कहते हैं कि कोर्ट कचहरी के मामलात में तुम औरत को जहमत ही ना दो। ये नहीं कहा कि उसकी गवाही को आधा करो, ये कहा कि उसको जहमत ही ना दो। और अगर बहुत ही नागुजीर सामने आ गई है तो फिर तुम औरतों को इन मामलात में लो। मुझे ये बताइए कि आजकल के जदीद दौर में, कंप्यूटराइज्ड जमाना है आज का, मर्द आजकल के दौर में भी कौन है जो अपने घर की औरत को कहता है कि तुम कोर्ट कचहरियों में हमारे साथ जाओ? तो कुरान आपको कह रहा है ना, आप अपने आम मामलात में, प्रॉपर्टी के मामलात में बहुत ही नागुजीर मामला होता है तो आप किसी औरत को इन्वॉल्व करते हैं, वरना मर्द ही जाके सारे मामला तय करते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मर्दों को ही गवाह बनाओ, औरतों को जो नाजुक, घबराने वाली, परेशान हो जाने वाली होती हैं, वो उस माहौल से बिल्कुल वाकिफ नहीं होती, उनकी जज के सामने बोलने में घबराहट हो सकती है उनको। तो तुम अपने मामलात में अगर गवाह को सिलेक्ट करना है तो मर्दों को ही कर। ठीक है, अगर नागुजीर हो जाए तो फिर औरत तो एक ही होगी। ये कुरान की आयतें हैं कि एक मर्द ले लो, औरत एक होगी, दूसरी उसके साथ कंपेनियनशिप के लिए आएगी, दूसरी उसके लिए तसल्ली के तौर पर आएगी कि वो अगर घबरा रही है, परेशान हो रही है, तो दूसरी औरत उसके लिए सहारे का बाइस बने। ठीक है, कुरान मजीद ने कहीं ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए कि गवाही में एक मर्द और 2 औरतों को, ये कहा कि नहीं, 2 ही मर्दों को अपने दस्तावेजात के अंदर। आजकल के जमाने में अभी मेरी एक शागिर्द है फारिया, वो यूट्यूब के लिए इंटरव्यू लेती है मुझसे, तो उसने कहा मेरी बहन का जो निकाह है, मेरा दिल है कि कौकबाजी आप पढ़ाएं। तो मैंने कहा कि पढ़ाने में तो कोई एतराज की बात नहीं, लेकिन आपकी सोसाइटी इस चीज से वाकिफ ही नहीं है। तो और लोगों का जो है एहतजाज वो होगा, आपको नई सूरत हाल देखनी पड़ेगी। तो बेहतर ये है कि आप किसी मर्द से ही पढ़वाएं। तो मेरा मिसाल देने का ये मतलब है कि जनरली हम यही कहते हैं कि जो बाहर के मामलात हैं उसमें मर्द ही इन्वॉल्व रहें और मर्द ही इस मामले को हैंडल करें, औरतों को ना इसमें घसीटा जाए। अल्लाह ताला भी यही चाहते हैं। हाँ, अगर 2 काबिल भरोसा मर्द नहीं है तो फिर एक मर्द को ले लो और एक औरत को ले लो और उसके साथ किसी साथी खातून को ले लो। मतलब जैसे मैं जा रही हूँ तो मैं अपनी किसी फ्रेंड को कहूँ कि फरीदा जी या फातिमा या शबाना या कोई अपनी बहन से कहूँ कौसर जी, आप मेरे साथ चले, मुझे परेशानी है। तो ये बिल्कुल एक काबिल फहम बात है। इसमें अल्लाह ताला ने कहीं भी ये नहीं कहा कि औरत की गवाही आधी है। अगर अल्लाह ताला ने औरत की गवाही को आधा मानना होता तो फिर अपने अल्फाज में बयान करते। तो ये जो एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है वो यही है कि आपने औरत की गवाही को आधा नहीं मानना, बल्कि अल्लाह ताला ने औरत को इस चीज से बचने
کے لیے ہی یہ حکم دیا کہ عورت کورٹ کچہریوں میں نہ جائے. اب یہ تو ایسی ہے دستاویزی گواہی جس میں گواہ کا انتخاب آپ کرتے ہیں. تو آپ کی مرضی، آپ جس کو مرضی گواہ کے انتخاب کے طور پر لے لیں. لیکن اگر کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے، کوئی فوت ہو گیا ہے، کسی کو قتل کر دیا گیا ہے، کسی گھر کے اندر چوری ہوئی ہے، ڈکیتی ہوئی ہے، مرڈر ہوا، کچھ بھی ہوا ہے، اس میں چونکہ ایک انسیڈنٹ ہے جو اتفاق سے ہوا ہے، اس میں جتنا ویلیویبل ایک مرد ہوگا، ایک عورت بھی اتنی ویلیویبل ہوگی. مطلب ہو سکتا ہے کہ ایک مرد کی گواہی کنفیوز کر رہی ہو، لیکن ایک عورت کانفیڈنس کے ساتھ پورے پرسپیکٹو میں گواہی دے تو جج اس کی بات کو قبول کرے. تو دستاویزی میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم نے چوز کرنا ہے گواہی کے لیے تو بہتر ہے کہ 2 مردوں کو کرو. لیکن کسی انسیڈنٹل معاملے میں جو اچانک ہو جائے، جو آپ کی خلاف توقع ہو جائے، اس کے اندر جو بہتر سٹیٹمنٹ دے گا آپ اس کو ترجیح دیں گے. اور وہ بہتر سٹیٹمنٹ ایک عورت کی بجائے ایک مرد کی بجائے ہو سکتا ہے ایک عورت ہی بہت اچھے طریقے سے دے. تو قرآن مجید کے اندر جو ہے وہ کانٹیکسٹ میں بات کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہوتی ہے، اور بات کو لے کے چلنے میں، اس کے تناظر میں دیکھنے کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. تو ابھی ہماری یہ جو آیت ہے ابھی چل رہی ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ تعالی اسی کو ہی کنٹینیو کریں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین. اور ابھی آپ لوگوں کے کوئی سوال ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جی کوکب میں کچھ بات کہہ دوں. جی طاہرہ باجی بولیے. ابھی جو ہم نے پڑھا ہے کہ 2 عورتوں کی گواہی، تو اس میں یہی کہا گیا ہے نا کہ اگر ایک عورت بھول جائے، گھبرا جائے، تو اگر عورت نہ بھولے تو پھر ایک کی گواہی کافی ہے. اگر جی اگر عورتیں تم نے لی ہے تو ایک عورت کے ساتھ دوسری عورت اس کے سہارے کے لیے، اس کی تسلی کے لیے اس کے ساتھ چلے جائے. الفاظ ہے ان تزل احداہما فتذکر احداہما. جی کیا مطلب یہ؟ جی میرا مطلب یہ کہ اگر وہ نہیں بھولتی تو پھر ایک عورت کی گواہی بھی کافی ہے نا؟ نہیں، وہ انوائرمنٹ ایسا ہوتا ہے طاہرہ باجی، باہر کا انوائرمنٹ ایسا ہوتا ہے کہ جس میں عام طور پر عورتیں اس بات کی وہ نہیں ہوتی، عادی نہیں ہوتی. تو ان کی تسلی کے لیے یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دوسری عورت ان کی تسلی کے لیے ساتھ. گواہی کے لیے نہیں ہوگی، وہ عورت کا سہارا بننے کے لیے اس کے ساتھ. جی کوکب دوسرا سوال بھی کر سکتی ہوں میں؟ جی طاہرہ باجی شور، آپ ضرور کیجیے. میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ حضرت ابو بکر کا زکوٰۃ والوں کے بارے میں جو قتال کی بات تھی، کیا وہ جائز ہم سمجھیں اس کو؟ جائز؟ کیا جی سوال کر رہی ہیں؟ ہاں جی میرا سوال یہی ہے کہ انہوں نے حکم جی دیا تھا نا، آپ کی آواز مطلب ٹوٹ رہی ہے کہا نا. تھا نا کہ ان کو کہ وہ قتل کر دیا جائے ان لوگوں کو جو زکوٰۃ نہ دیں. تو میرا قتل نہیں، سوال یہ ہے، قتال کا لفظ استعمال ہوا ہے. قتال کا مطلب ہے لڑائی کرنا، جہاد کرنا. جی اچھا قتل نہیں ہے. قتل نہیں، تو قتال ہے. کیا قتال کا یہ مطلب ہوتا ہے جہاد کرنا، دشمن سے لڑنا. تو کیا یہ بات جائز سمجھیں ہم اس بات کو؟ بالکل جائز سمجھے. انہوں نے کہا کہ ریاست کے معاملات کے اندر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک اسوہ قائم کیا ہے اور ایک سسٹم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نافذ کیا ہے، تو ان لوگوں کی کیا جرت ہے کہ وہ اللہ کے پیغمبر کی نافذ کردہ چیز کو وائلیٹ کریں. انہوں نے بالکل قرآن کے مطابق یہ فیصلہ کیا، کیونکہ قرآن مجید میں جگہ جگہ یہی بات آتی ہے کہ اگر لوگ نماز ادا کریں اور زکوٰۃ ادا کریں فخلو سبیلہم، تو ان کا راستہ چھوڑ دو.
تو یہ اللہ نے اپنی کتاب کے اندر یہ لازمی قرار دیا ہے کہ جو لوگ جائز طریقے سے آپ کو زکوٰۃ نہیں دیتے آپ پھر زبردستی ان سے لیں. تو یہ ان کا قدم بالکل ٹھیک تھا, بالکل صحیح تھا. نماز کے لیے بھی ایسا حکم ہے یا نماز کے لیے بھی ایسا ہے کہ آپ مردوں کو نماز کے لیے دعوت دیں, اگر وہ نہیں آتا تو آپ ان کو اس بات کا پابند کریں کہ وہ مسجد میں نماز پڑھیں. السلام علیکم ڈاکٹر باجی. جی وعلیکم السلام. ہاں جی, میں نے ایک کوشچن کرنا تھا کہ وہ سورہ رحمان میں آیا نا, اللہ تعالیٰ آپ کو 2 باغ دیں گے جنت میں, 2 باغ. وہ 2 باغ کس لیے کہا گیا ہے؟ 2 باغ کا اصل میں جو مطلب ہے وہ صرف 2 باغ ہی نہیں ہے, آگے جا کے اگر آپ دیکھیں گی تو 2 اور باغوں کا ذکر ہے. جی اس میں 2 طرح کی باتیں ہیں. ایک تو یہ کہتے ہیں کہ پہلے 2 باغوں کا ذکر ہے اصحاب الیمین کے لیے, اور بعد میں جو 2 باغوں کا ذکر ہے وہ السابقون الاولون کے لیے ہے. کہ بھئی اس کی وضاحت لوگ یوں کرتے ہیں کہ چونکہ عرب لوگ جو رئیس تھے, امیر تھے, وہ ایک اپنا گھر آبادی میں بناتے تھے, شہروں میں بناتے تھے, اور ایک اپنا گھر جو ہے تفریح کے لیے مضافاتی علاقوں میں بناتے تھے, جیسے آج کل کے لوگ فارم ہاؤس بناتے ہیں, وہاں پکنک پہ چلے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ خدا بھی تم کو ایک گھر سے زیادہ گھر دے گا, جنتیں دے گا. میرا یہ خیال ہے کہ یہاں پر تعداد بیان کرنا مقصود نہیں, یہاں یہ بیان کرنا مقصود ہے کہ ہر قدم پر تم کو خدا اپنی نعمتوں سے سرفراز کرے. جہاں جہاں آپ کا سٹے ہوگا وہیں وہیں خدا آپ کا گھر, آپ کا جو آبادی ہے وہ آپ کو اللہ تعالیٰ وہاں پر دے دے گا. تو یہ 2 ان کے ذہن کو سامنے رکھ کے تعداد بیان ہوئی. اصل بات یہ ہے کہ ایک مسلمان جہاں جہاں جائے گا وہاں اس کو کرائے پہ گھر لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہیں اللہ اس کا ٹھکانہ بنائے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ایک سے زیادہ گھروں کا ملکیت, کیونکہ آپ یہ دیکھیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو جنت میں جائے گا اس کو جو نعمتیں ملیں گی وہ سمجھے گا کہ پوری بادشاہت مل گئی. تو یہاں پر یہی بات ہے کہ وہ جہاں جہاں لینڈ کرے گا, جہاں جہاں ریسٹ کرے گا, وہ اس کی اپنی ملکیت ہی ہوگی خدا کی وہ نعمتیں. صحیح, جزاک اللہ. پاپا میں سوال کر سکتی ہوں؟ ہما جی, ہما آپ سوال کر سکتی ہیں. کوکب یہ کہ مجھے یہ بتائیں کہ جیسے ہم سیونگ سرٹیفکیٹ فکس کرواتے ہیں اور اس پہ فکس پروفٹ ملتا ہے, وہ سود کے زمرے میں آتا ہے؟ اچھا, اس کے معاملے میں بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو بات آپ کو کہی ہے وہ یہ کہ ایک تو سب سے پہلے تھوڑی سی غلط فہمی کو میں دور کرنا چاہتی ہوں کہ قرض اور انویسٹمنٹ میں فرق ہے. ٹھیک ہے, اگر تو وہ جو ادارے آپ سے لیتے ہیں, آپ کہتی ہیں کہ یہ پیسہ ہمارا اپنے سسٹم میں انویسٹ کر دیں, اور وہ آپ کو یہ بات کہتے ہیں کہ ہم آپ کے پیسے کو انویسٹ کر رہے ہیں اور ہمیں جس لحاظ سے پروفٹ ہوگا ہم اس لحاظ سے آپ کو دیں گے, تو وہ سود نہیں ہے. وہ سود نہیں ہے. سود یہ ہے کہ آپ کسی جگہ یہ بات کہیں کہ بھئی میں یہ پیسے آپ کے پاس رکھوا رہی ہوں اور منتھلی بیس پر اتنا پروفٹ ڈال کے آپ مجھے دیجیے, تو وہ سود ہوگا. اور سود بیسکلی اس کو کہتے ہیں جب آپ کسی کی ضرورت کے تحت اس کی مدد کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جب آپ واپس لوٹائیں گے تو اتنا اضافہ کر کے آپ ہمیں لوٹائیں گے. تو اب یہ مجھے نہیں پتا کہ بہت سارے ادارے ہیں, ان کا جو سسٹم ہے وہ آپ کے ساتھ کیا کمٹمنٹ کرتے ہیں, کیا وعدہ کرتے ہیں آپ کے پیسوں کے لحاظ سے. لیکن اگر آپ کی نیت جو ہے وہ قرض دینے کی نہیں, یہ بہت بڑی بات ہے, آپ کی نیت قرض دینے کی نہیں, انویسٹمنٹ کی ہے, تو پھر جو رقم آپ کو دی جائے گی وہ سود نہیں ہوگا. نہیں ہوتا تو انویسٹمنٹ ہی ہے, لیکن دیکھیں جب انویسٹمنٹ اگر آپ نے انہوں نے کی ہے تو اس میں پروفٹ بھی ہو سکتا ہے, اس میں لاس بھی ہو سکتا ہے, وہ فکس تو نہیں ہونا چاہیے نا پھر, لیکن وہ تو فکس دیتے ہیں نا منتھلی. دیکھیے سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے تو یہ نہیں, انہوں نے آپ سے نہیں کہا کہ ہمیں قرض دیں, آپ نے کہا میرے پاس یہ پیسے رکھے ہیں, اس سے اپنے کاروبار میں لگا لیجیے.
ٹھیک ہے, ظاہر آپ نے کاروبار کاروبار میں میں لگائے, آپ نے کہا کہ مجھے یہ نہیں ہے کہ مجھے فکس اماؤنٹ ہر مہینے دی جائے, آپ کا جو پروفٹ ہوگا آپ مجھے اس میں شیئر کریں. تو آج کل جو ہے جیسے بہت سارے ایسے آپ کے بینک بھی ہیں, بہت سارے آپ کے ادارے بھی ہیں, وہ آپ جب ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے سسٹم میں کچھ چینجز کی ہیں جو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہے, اور ہمارا جو آپ کو پروفٹ دینا ہے وہ سود نہیں ہے. تو آپ اس پہ ٹرسٹ کر سکتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ بہرحال اگر کوئی ایسا جیسے پینشن ملتی ہیں, لوگوں کو پینشن ملتی ہے یا ریٹائرمنٹ پہ ان کو پیسے ملتے ہیں, اور آپ کے ہاں کوئی ایسا سسٹم نہیں, کوئی ایسا رول نہیں کہ آپ بوڑھوں کو ان کے لحاظ سے ان کو کوئی وظیفہ دے سکیں, ضرورت مندوں کو دے سکیں, کیونکہ یہ رسپانسبلٹی جو ہے اسلامی حکومت کی ہوتی ہے کہ وہ اپنے سوسائٹی کے جو محتاج ضرورت مند بیمار ہوتے ہیں ان کو ایک شیلٹر دیں اور ایک ان کو کھانے پینے کا نان و نسخہ دیں, جو کہ آپ امریکہ وغیرہ برطانیہ میں دیکھتے ہیں کہ یہ سسٹم ہے. اللہ تعالیٰ نے در حقیقت یہ اللہ کا رائج کردہ قانون تھا کہ جو ضرورت مند ہوں گے ان کو وظیفہ دے گی اسلامی حکومت. لیکن اب چونکہ آپ کے ہاں حکومت کا یہ سسٹم نہیں ہے, تو پھر اداروں کو جب آپ دیں گے اور کوئی مجبوری سے لے گا نہ چاہتے ہوئے, تو پھر ہم اس کو یہی کہتے ہیں کہ سورہ انعام اور سورہ مائدہ کی روشنی میں وہ کراہت اور ناپسندیدگی کے ساتھ مجبوراً لے سکتا ہے. لیکن ان اداروں کا جیسے قومی بہبود والے ہیں یا دوسرے ہیں, ان کا یہی دعویٰ ہوتا ہے کہ ہم یہاں پر سودی کاروبار نہیں کرتے, ہم آپ کی رقم کو انویسٹ کرتے ہیں. تو میرے نالج میں تو یہی بات ہے. اب آپ لوگوں نے اگر انویسٹمنٹ کی ہے تو آپ کی کیا کمٹمنٹ ہے یہ آپ لوگ بہتر بتا سکتے ہیں. آپ کی کیا ہے ہما, آپ یہ بتا سکتی ہیں کہ آپ کی کیا کمٹمنٹ ہے, کیونکہ میں نے ابھی مسلم کمرشل بینک والوں کے ساتھ ایک معاملہ کیا تو انہوں نے مجھے یہ بات کی کہ آپ کی رقم ہم کسی کمپنی میں انویسٹ کریں گے اور اس کمپنی میں فلیکچویٹ کرے گا, آپ کا پروفٹ جو ہے فلیکچویٹ کرے گا. تو پھر میں نے اس مسئلے کو جاننے کے لیے اپنے ٹیچر سے بات کی. میں نے کہا جی یہ ہمارے بینک یہاں پہ آج کل یہی بات کر رہے ہیں, اور جو اسلامی بینک کے نام سے بینک ہیں وہ بھی رد و بدل کر کے ایسا ہی کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے بلیو کرنا ہے ان کی سٹیٹمنٹ پر, جس ادارے میں آپ انویسٹ کریں وہ آپ کو جو بات بتاتے ہیں آپ اس پہ بلیو کریں. اگر گڑبڑ کریں گے تو گناہ ان کو ہوگا, آپ کو نہیں ہوگا. تو یہ جو ڈائلاگ ہے یہ میں نے ان سے کیا, تو پھر میری اس بات کے بارے میں تسلی. تو مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ان کی کمٹمنٹ آپ سے کیا ہے, وہ آپ دیکھیں. اور کوکب جی یہ بھی تو ہے نا, ہم تو نہیں ان کو کہتے, وہی فکس اماؤنٹ بتاتے ہیں نا, ہم تو نہیں کہتے کہ ہم نے یہ لینا ہے, وہ بینک والے خود ہی بتاتے ہیں کہ ہم یہ دیں گے. جی یہ بات بھی آپ کی ویلڈ ہے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ جب دے رہی ہیں آپ قرضہ نہیں دے رہی, آپ قرضہ نہیں دے رہی, آپ اپنی اماؤنٹ اٹھا کر یہ کہتے ہیں میری اپنے جو آپ کے پاس ادارے آتے ہیں ان میں انویسٹ کر دیجیے. تو اس میں وہ اگر تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو فکس اماؤنٹ دیں گے تو پھر تو اس کے اندر کچھ شائبہ ہوگا کہ بھئی آپ, لیکن دینے والے کی نیت نہیں تو خدا اس کو اس کی جزا دے گا. آپ کی نیت سود لینے کی نہیں, آپ کی نیت انویسٹمنٹ کرنے کی ہے. کوئی آپ سے جھوٹ بول رہا ہے تو اس کی سزا اس کو ملے گی, آپ کو نہیں ملے گی. جی سمیرہ. جی السلام علیکم. اسی طریقے سے میں آپ کو بتاؤں, یہ لیز پر جو ہم چیزیں لیتے ہیں, لیز پر گاڑی لیتے ہیں, گھر لیتے ہیں, مکان لیتے ہیں, اس کے بارے میں بھی میں نے بہت ڈیپلی سوچا اور ڈسکشن کی. تو مجھے یہ پتا چلا کہ جب ہم لیز پر کوئی چیز لیتے ہیں تو وہ بالکل جائز ہے, کیونکہ آپ کو بینک نے گاڑی لے کر دی, ٹھیک ہے, اب آپ گاڑی کو استعمال کر رہی ہیں, گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے یا کچھ ہو سکتا ہے, تو آپ استعمال کر رہی ہیں, آپ استعمال کی قسط ادا کرتی ہیں. لیز پر جو ہوتا ہے وہ آپ استعمال کرنے کی قیمت ادا کر رہی ہیں, تو آپ جو چیزیں آپ کو لیز پر دی جاتی ہے اس میں سود کا کوئی شائبہ نہیں. یہ بھی بات آپ کو کلیئر ہونی چاہیے. جی سمیرہ آپ کا ہاتھ کھڑا ہے. جی السلام علیکم. جی یہی جو ہے آسٹریلیا میں بھی جب اگر آپ نے گھر بنانا ہے تو آپ کو لینا پڑتا ہے لون, اور وہ پھر اس پہ انٹرسٹ جو ہے وہ ہائی بھی
होता रहता है तो हमें वो पे करना पड़ता है। कोई एक फिक्स नहीं होता, यानी वो ज्यादा ही होता रहता है, कम तो कभी नहीं हुआ। तो बाज लोग कहते हैं कि रेंट पे ही रहें, तो क्योंकि ये हम सूद दे रहे हैं तो ये मुनासिब नहीं है। तो आपका मैं क्या आपको ख्याल है कि बिल्कुल एक जो मैंने आपका एसेंशियल है सवाल ये? बहुत ही अच्छा है। और जी जी इससे मैं आपको बताऊं कि बड़ा ही खूबसूरत कुरान मजीद की, अगर आप गौर करें तो कुरान मजीद ने क्या बात की है वो देखें। कुरान मजीद ने ये बात की है कि अल्लज़ीना याकुलून रिबा, जो लोग सूद खाते हैं वो क़यामत के दिन ऐसे खड़े होंगे जैसे शैतान ने उनको छूकर बावला कर दिया। मजे की बात अगर आप गौर करें तो यहाँ पर सूद देने वाले को नहीं वार्न किया गया, क्योंकि सूद देने वाला मजबूर है। समझ आई? यानी सूद जो है वो खाने वाले के लिए अजाब की वईद है, सूद देने वाले के लिए नहीं, क्योंकि वो तो मजबूर है अपने अखराजात के लिए, कर्जा लेने के लिए वो तो मजबूर है। तो अल्लाह ताला ने जो वार्निंग दी है वो सूद खाने से दी है, सूद देने से नहीं। अगर आप इन आयतों पर गौर करें तो यहाँ पर देने की नहीं, क्योंकि वो आप मजबूर हैं, आपको बीमारी की वजह से लोन लेना पड़ सकता है, आपको कुछ भी ऐसी रीजन हो सकती है, आपको घर बनाना है, कोई इमरजेंसी आ गई है, आपके लिए गुजारा इसके सिवा नहीं कि आप लोन लें किसी से। तो देने बाज़ औक़ात आप मजबूर हो सकते हैं कि आपको सूद देना पड़े, तो देने वाले के लिए अजाब की वईद नहीं, खाने वाले के लिए। अगर आप इन आयतों को देखें तो लिहाजा आप जिस रियासत में रहती हैं, जिस स्टेट में रहती हैं, वहां पर अगर आपको किसी चीज का, अपनी जरूरत का सूद देना पड़ता है तो वो आप मजबूर हैं, उसके बारे में अल्लाह ताला आपको वार्न नहीं करता। ये बड़ी ही एक लॉजिकल बात है अगर आप इस पर गौर करें। जी जी बाकी थैंक मैंने ये भी पूछना था, यानी कि जो चीजें इस्तेमाल के बाद खत्म हो जाती हैं, यानी मुझे सूद की ये समझ आई है कि जो चीजें खत्म हो जाती हैं उन पे जो मुआवजा लिया जाता है वो सूद है, और जो चीजें कायम रहती है जैसे गाड़ी किस्तों पे ली तो वो एक किस्म का उसका किराया है, क्योंकि हम उसके मालिक तो उसी वक्त बनते हैं जब वो इसी किस्तें तरह पूरी से हो पेमेंट जाती कर देते हैं, हैं। हाँ जी, तो फिर ये घर भी उसी आप में आया ना इस्तेमाल जो। करते हैं, उसका एक्सीडेंट भी हो सकता है, हाँ जी, आपको उसकी हाँ तलाफी जी, भी करनी पड़ सकती है, तो वो जो है वो सूद नहीं है। वो सूद, हाँ जी। तो फिर ये घर भी उसी में आया ना कि वो मालिक तो नहीं बन घर रहे। घर आपने अगर कर्जा लिया है और लीज पर घर लिया है तो वो सूद नहीं है। और एक ये जो है तो वो असल रकम के अलावा, असल रकम की पेमेंट के अलावा आप दे भी तो रहे हैं ना। जैसे आप घर किराए पे हाँ लेते जी, हैं तो आपको हर हाँ जी, महीने किराया देना पड़ता है। तो इसी तरह अगर आप, जब तक आपकी मलकियत नहीं होती तो आप उसको कर्ज जो आपके कंधों पे चला होता है इस्तेमाल करने की पेमेंट, वो आपको उनको देनी पड़ती है। जी, तो तो मेरा आयत है हाथ खड़ा है, आप कुछ और अभी भी कहना चाह रही हैं? जी जी नहीं, बट थैंक यू, क्लियर हो गया जी, बिल्कुल, थैंक यू। ये जो आयत है जिसे शैतान ने अपनी छूत से पागल बना दिया, जी तो इसका क्या मतलब है? यानी कि भाई, शैतान को। एक बात यह है कि अल्लाह जब सूद का हिसाब किताब करेगा उनके सामने, तो वो तो पागलों की तरह चीखने लग जाएगा कि मेरी तो आखिरत बर्बाद हो गई, ये मैंने क्या किया, चंद टकों के इर्ज मुनाफा लेने के लिए मैंने अपनी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर दिया। तो जब उसका नतीजा उसके सामने आएगा तो उसकी हालत ऐसे ही हो जाएगी जैसे पागलों की होगी। ये अल्लाह ताला ने ताबीर किया है कि उसको लगेगा कि दुनिया में जिस चीज को वो मुनाफा समझता था, आज वही चीज उसके गले का ताक बन गई, तोक बन गई। तो उसकी कैफियत जो है वो बिल्कुल बावले इंसान, एबनॉर्मल इंसान जैसी हो जाएगी। तो जो वैसे सूद है, ये जी हाँ, दुनिया में नहीं इसका कह सकते कि कई लोग कि हम देखते हैं कि वो बहुत गलत फैसले करते हैं, तो उनकी एबिलिटीज जो है वो अल्लाह ताला जो है नहीं, ये खत्म। आखिरत से मुतल्लक है, ये आखिरत से मुतल्लक है, क्योंकि इसकी आयतें बार बार अल्लाह ताला यही कहते हैं, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो भी इंसान अल्लाह के सही सिस्टम को फॉलो करता है,
क़यामत के दिन उनके लिए ना कोई खौफ होगा ना ही गमज़दा वो होंगे। तो ये आयतें जो हैं ये आखिरत से रिलेटेड हैं कि जब अल्लाह ताला हिसाब किताब लेगा और उनको पता चलेगा कि सब चीजें हमने लूज कर दी, हमारे पास तो कुछ नहीं, तो उनकी कैफियत बिल्कुल पागलों जैसी हो जाएगी। ये आखिरत से रिलेटेड है। दुनिया में लेकिन नहीं, फिर ये है दुनिया में कि आप देख रही हैं कितने कितने बैंक चल रहे हैं, कितनी कितनी उनकी तनख्वाहें होती हैं, कितना कितना सिस्टम अभी, यानी ये तो दौर जदीद दौर है। इससे पहले पुराने जमानों के अंदर भी जो है वो सूद का सिस्टम चलता था, और आजकल के जमाने में भी बहुत सारे इदारे ऐसे हैं जो आपको सूद पर कर्जे देते हैं। जी अब कोकब जी, ये मैं कि फिर पूछूं कोई एक भी बात? सोसाइटी ऐसी नहीं है जो सूद से पाक हो, कोई ऐसा मिसाल हम देख सकते हैं? कोई भी एग्जिस्टिंग सिस्टम्स में कोई भी नजर नहीं आता। बड़ा ये पेनफुल सा एक ये जब बिल्कुल आप देखिए मेरी बात ने, आजकल हम लोगों ने इस्लाम नाफिज ही कहाँ किया हुआ है। हम सारा सिस्टम अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक चलाते हैं। इस्लामिक सिस्टम तो वो था जो अल्लाह के नबी ने नाफिज किया, और उनके बाद उनके सहाबा कराम ने किया, उनके बाद तबा ताबईन ने किया, और 1000 साल तक ये सिस्टम चलता रहा। अब तो इसके बगैर कोई इदारा, कोई जगह, कोई मुल्क ऐसा नहीं है कि जो सूद से पाक। पूरी दुनिया के अंदर एक लानत की तरह ये चीज नाफिज है। कोकब जी, मैं कुछ पूछना चाह रही हूँ, एक मीनिंग पूछना था। जी जी पूछिए। वो आपने कहा कि वो खूबसूरत महंगा लिबास पहनने से वो नहीं होता, वो इल्म से और उससे होता है। वो एक आपने लफ्ज बोला था, उसको क्या कहते हैं? आपने मैंने कहा कहा था कि खुशबुन मुसन्नदा। हाँ, ये पूछना था मैंने। खुश हो? पुराने में खुशब कहते हैं लकड़ी को। जी। खुशबुन मुसन्नदा, मुसन्नदा का मतलब है सजी सजाई, डेकोरेटेड लकड़ी। मैं आपको शेयर कर देती हूँ ग्रुप में ना, अल्लाह आप ताला देख ने लीजिए। कहा कि जो लोग ज़ाहरी दिखावे में दूसरों को मुतासिर करना चाहते हैं, अंदर उनके कुछ वो क्वालिटीज नहीं होती, तो वो लोग इस तरह के होते हैं कि अंदर बिल्कुल खोखला होता है, बिल्कुल खोखला मुर्दों जैसा, और बाहर बड़ा सज सजा के पहन के लोगों के सामने आते हैं। तो जज़ाकल्लाह, कुरान जज़ाक मजीद ने इनके लिए, जिनका अंदर बिल्कुल खोखला होता है, कोई अमल नहीं होता, कोई ईमान नहीं होता, कोई अमल साले नहीं होता, खाते पीते पहनते ओढ़ते हैं दुनिया को दिखाने के लिए, तो ये खुशबुन मुसन्नदा, सजी सजाई लकड़ी की तरह है। तो उस पर आप बहुत ज्यादा कीमती लिबास लटका दें, लेकिन अंदर से वो लकड़ी दीमक ज़दा है और कुछ पता नहीं कब गिर जाए। खुशबुन मुसन्नदा, खे शीन बे मीम मैं सीन ग्रुप में नून शेयर कर दाल, देती हूँ ये ना, आपको मैं ग्रुप में हम शेयर कर रही दाल हूँ। और बोलते के साथ। ठीक है, ठीक है जी। कोई और सवाल है कि दुआ कर लें? जी, जज़ाकल्लाह। अब 12 हो। जी मैंने ये शेयर कर दिया है ग्रुप में ना, आप उधर देख लीजिएगा। खुशबुन मुसन्नदा ना सूरत बनाफून में है। चलें जी, नाफ- अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे, अल्लाह ताला आपकी परेशानी करे, अल्लाह ताला आपको जज़ाकल्लाह। आखिरत की कामयाबियां अता फरमाए। या अल्लाह, इस हाल में उठाना कि हम तेरे पसंदीदा बंदे बनकर रहें। या अल्लाह, हाल में मौत देना कि तू हमसे राजी रहे, से राजी रहे। या अल्लाह, हमारे कंधों पर आजमाइश का कोई बोझ ना डाल। या अल्लाह, दुनियावी अता फरमा, आखिरती बेहतरीन अता फरमा। या अल्लाह, बीमारों को शफा अता फरमा, बेरोजगारों को रिस्क अता फरमा, परेशान हाल लोगों की परेशानियों को फरमा दे। ऐ अल्लाह रहमान रहीम, परवरदिगार, हमारे माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस अता फरमा, उनके गुनाहों को औलों से, बर्फ से, बारिश से धो दे। ऐ अल्लाह रहमान परवरदिगार, हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक, दिल का सुकून और मुत्तकियों का इमाम बना दे। या अल्लाह, हमारे कोई आजमाइश ना डाल जो हमें किसी मुश्किल में डाल दे। या अल्लाह, तो हमारे लिए आसानियों को नाफिज फरमा और आसानी दे दे अमल करने में। या अल्लाह, नेकी का कोई काम करने में हमें कोई परेशानी दिक्कत ना हो। या अल्लाह, हमें वो रंग तुझको, तेरे पैगंबर को पसंद है,
या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हौज़ कौसर का पानी नसीब फरमाना। आमीन। अल्लाह रहमान रहीम परवरदिगार हमारी आंखों में रोशनी बढ़ा दे, हमारे कानों की समात बढ़ा दे, हमारे दिल में ईमान और तकवा पैदा फरमा दे। या अल्लाह अपने रास्ते पर चलने को हमारे लिए आसान फरमा दे। या अल्लाह हमें इस्तिक़लाल साबित करनी अता फरमा। आमीन सुम्मा अल्लाह ताला आप सबको खुश व खुर्रम रखे और दुनिया और आखिरत की अल्लाह ताला नेमतें आपको अता करे। आपको भी आमीन। आपको भी। आमीन।